मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद या रब्बि सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबी। साहब हनफिया के नज़दीक तरावी सुन्नत मुअक्कदा होने पर दलाइल दे दीजिए। बहुत से लोग कहते हैं कि ये असल में तहज्जुद की नमाज है और नफिल है, सुन्नत मुअक्कदा नहीं, तो हम इन्हें क्या दलील दें? उनसे पूछें कि सुन्नत मुअक्कदा की तारीफ़ क्या है। कोई भी आधी बात करके छोड़ दिया करे ना तो उसकी बात ना लिया करें। उससे सुन्नत मुअक्कदा की डेफिनेशन क्या है, पहले तो ये पूछें कि सुन्नत की दो किस्में हैं या नहीं है। हो सकता है वो दो किस्मों का ही मुनकिर हो। एक साहब हैं, वो यूट्यूब पे बड़े मशहूर हैं, वो कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा कुछ नहीं होती, फ़र्ज़ है या बस सुन्नत है। तो मैंने कहा ठीक है, किसी ने मुझे बताया, मैंने कहा ठीक है, अगर कोई फजर में रोज़ाना 2 रकत में इन्ना आता ही ना कल कौसर पढ़ के रुकू कर लेता है इमाम साहब, तो लंबी सूरत पढ़ना कोई वाजिब तो नहीं है ना। तो रोज़ाना फजर में इतनी मुख्तसर सूरत पढ़ता है तो क्या मुक्तदी उसको छोड़ेंगे? बोलो ना। लोग बोलेंगे भाई फजर में को तूल देना क्या है, सुन्नत है। अब वो कहे कि सुन्नत है, फ़र्ज तो नहीं है ना, तो हम कहेंगे भाई बेशक फर्ज नहीं है लेकिन ये सुन्नत मुअक्कदा है। नबी ने हमेशा 2 फर्ज जो पढ़े फजर के उनमें क़िरात बोलो भाई लंबी की है। अगर आप मुख्तसर क़िरात करोगे आपको इमामत से निकाल। अब आप कुल अल्लाह पढ़ के 2 रकतें पढ़ रहे हो, हालांकि फर्ज नहीं है लंबी क़िरात करना, वाजिब भी नहीं है। तो सुन्नत मुअक्कदा का मतलब क्या होता है कि ये नहीं करोगे तो काबिले मलामत, लोग मलामत करेंगे इमाम साहब थोड़ी सी लंबी क़िरात किया करें, ये इन्ना आता ही ना, फजर में नहीं चलेगी, मगरिब में ठीक है। तो बिल्कुल तरावी का भी ऐसा ही मसला है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान में क़यामुल लैल की इतनी फजीलत के, जहां रोज़े का जिक्र वहां क़यामुल लैल का भी जिक्र है। रमज़ान में पता चला रोज़ा और क़यामुल लैल साथ साथ जुड़े हुए हैं। अब क़यामुल लैल को फ़र्ज तो नहीं हम करार दे सकते क्योंकि ये तो तरावी नबी ने 3 दिन बाद छोड़ी इसलिए कि फ़र्ज ना हो जाए, तो कम से कम दर्जा उसका क्या मानना पड़ेगा, सुन्नत मुअक्कदा। क्योंकि अगर इससे भी कम ले गए फिर इसमें और आम दिनों में कोई फर्क नहीं रहेगा। यानी फिर आम दिनों में रात की नमाज में और रमजान की रात की नमाज में कोई फर्क नहीं रहेगा। तो वो फर्क जब ही होगा जब आम दिनों की रात की नमाज को, चाहे वो तहज्जुद है या कुछ भी हो, आम दिनों में तो तरावी होती नहीं है ना, तहज्जुद ही होती है क़ियामुल लैल में, तो उसको हम नफिल कहें और रमजान में हम क्या कहें, सुन्नत मुअक्कदा। अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर उसमें तो सुन्नत मुअक्कदा भी दाखिल होगी, सुन्नत मुअक्कदा तहज्जुद भी दाखिल होगी, उसमें तरावी की क्या खुसूसियत है? तरावी की खुसूसियत ये है कि हम देखते हैं कि तहज्जुद पूरे साल पढ़ी जाती है, जबकि तरावी सिर्फ किसके साथ खास है, रमजान के साथ खास है। तो जब ये रमजान के साथ खास है तो वो तहज्जुद तो पूरे साल है ना, उसमें तो ये रमजान हो गैर रमजान हो, नबी 8 रकतें अक्सर पढ़ा करते थे। तरावी एक अलग से नमाज है जो बाकायदा जमात के साथ है, उसमें लोगों का हुजूम होता है, जबकि उम्मत का तकरीबन इस पर इजमा है कि नफिल नमाज में लोगों को इकट्ठा करके जमात से नमाज पढ़ाने की इजाज़त नहीं है। आप देखो जैसे ही ईद का चांद नजर आए अब तहज्जुद आप जमात से नहीं पढ़ सकते। अगर ये आम तहज्जुद की तरह है तो आप जमात से नहीं पढ़ सकते, बल्कि 10 रकतों के बाद पता चला ना चांद हो गया, खत्म, वही नमाज छोड़ दी जाती है। ये बताने के लिए कि ये किसकी खासियत है, ये नमाज ये रमजान की खासियत है। इसलिए उलमा कहते हैं चूंकि ये रमजान की खासियत है तो हदीस में जो आता है क़यामुल लैल, उसमें यकीनन वितर भी दाखिल है, तहज्जुद भी दाखिल है, तरावी भी दाखिल है, लेकिन उस क़यामुल लैल का अव्वलीन मिस्दाक तरावी है। समझ रहे हो? उसका अव्वलीन मिस्दाक क्या है, तरावी। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तरावी बाकायदा जमात के साथ, और फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बाकायदा इसको जमात के साथ राइज किया इसको, और फिर पूरी दुनिया में जो उस वक्त सहाबा कराम थे, उलमा थे, सब ने हजरत उमर के इस अमल को लिया, किसी ने भी हजरत उमर पे एतराज नहीं किया। तो इसकी अलामत है कि यकीनन उनके पास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई दलील होगी, जो दलील हम तक नहीं पहुंची लेकिन सहाबा तक पहुंची थी। ऐसा हो सकता है कि एक दलील हम तक नहीं पहुंची, हजरत उमर तक पहुंच गई। तभी तो कहते हैं ना, हजरत इमाम अबू हनीफा से किसी ने पूछा कि आपके पास तरावी के सुन्नत होने की क्या दलील है, तो उन्होंने वो बुखारी वाली हदीस पेश नहीं की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान में और गैर रमजान में 8 रकतें पढ़ते थे, ये नहीं पेश की।
اگر یہ تراویح کی دلیل ہوتی نا تو امام حنیفہ اس مشہور حدیث کا حوالہ دیتے کہ حضرت عائشہ سے یہ مروی ہے، بلکہ انہوں نے کیا دلیل دی؟ ما رأیت عمر مبتدعا، میں عمر بن خطاب کو بدعتی نہیں سمجھتا. کیا مطلب؟ عمر بن خطاب کے پاس یقیناً کوئی دلیل ہوگی. اگر وہ 8 رکعتیں جو رمضان غیر رمضان میں وہ تراویح کی دلیل ہوتی تو امام مالک اس حدیث کو اپنی کتاب میں ذکر کرتے ہیں، لیکن 20 رکعتوں کا قول 8 رکعتوں کا قول نہیں کرتے. اس سے پتہ چلا کہ امام مالک بھی اس حدیث سے تراویح مراد نہیں لے رہے. اور جو موطا کی حدیث ہے جس میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے 8 رکعتیں شروع کروائی ہیں، وہ بھی حدیث ضعیف ہے. اس کی بھی بڑی دلیل کیا ہے کہ اس حدیث کو موطا امام مالک کے جو مؤلف ہیں امام مالک وہ نہیں مان رہے. کیونکہ اگر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ موطا کی اس حدیث کو درست مانتے جو ان کی اپنی کتاب میں ہے تو امام مالک بھی 8 رکعتوں کے قائل ہوتے، جبکہ امام مالک 36 رکعتوں کے قائل ہیں. تو بھائی نہ حضرت عمر کی 8 رکعت والی روایت کو امام مالک مان رہے ہیں، نہ حضرت عائشہ کی تہجد والی 8 رکعت کو امام مالک مان رہے ہیں، نہ امام شافعی اس سے استدلال کر رہے ہیں، نہ امام احمد بن حنبل استدلال کر رہے ہیں، اور نہ امام حنیفہ استدلال کر رہے ہیں. اور استدلال کر رہا ہے کوئی اس زمانے کا کوئی انجینئر استدلال کر رہا ہے، تو یا تو وہ چاروں کی فہم غلط ہے، اور آج کے دور کے پلمبر اور انجینئروں کو اللہ نے بے پناہ علم اور فراست عطا فرمائی ہے، یا پھر یہ غلط ہے اور وہ کیا ہے، وہ صحیح ہے. تو ایک شاعر ہے نا، شعر ہے نا، بتاؤ تم کس کا ساتھ دو گے، وہ سنی ایک نظم، ادھر ہے نفرت ادھر، وہ ایک نظم تھی، ادھر خدا ہے اور ادھر ہے نفرت وغیرہ وغیرہ ایسا کر کے. تو ایک ایسا طرز عمل جس سے تمام مجتہدین پر سے اعتماد ختم ہو رہا ہو وہ زیادہ بہتر ہے، یا قرآن و سنت کی ایسی تشریح کی جائے جس سے مجتہدین پر اور زیادہ اعتماد پیدا ہو رہا ہو. تو حضرت عمر نے جو شروع کروائی وہ بھی قیام اللیل ہے، تہجد بھی قیام اللیل ہے، اور وطر بھی قیام اللیل ہے. لیکن جب رمضان میں قیام اللیل کی بات آئے گی تو سب سے پہلے ذہن کہاں جائے گا؟ اس نماز کی طرف جو رمضان کے ساتھ خاص ہے، اور وہ تراویح ہے. تو اس لیے علماء تراویح کو عام نوافل کی طرح نہیں بلکہ سنت مؤکدہ کہتے ہیں. اور چونکہ جمہور کے نزدیک 20 رکعتیں ہیں، امام احمد بن حنبل سے 2 قول ملتے ہیں، 20 رکعتوں والا بھی، اور ایک اختیار بھی دیتے ہیں کہ اس بارے میں جتنی روایتیں منقول ہیں، 8 کا وہ بھی نہیں کہتے، کہتے ہیں 16 بھی منقول ہیں، 36 بھی منقول ہیں، 24 بھی منقول ہیں، تو ان میں سے جتنی چاہے پڑھ لو. لیکن دوسرا قول امام احمد کا بھی یہ ہے کہ بہتر کیا ہے، 20 رکعتیں. مختار ان کے نزدیک بھی ہے، اور باقی تینوں ائمہ سے تو صراحت ہے 20 رکعت سے کم کا کوئی قائل نہیں ہے. تو اس لیے علماء احناف کا یہ فتویٰ ہے کہ 20 رکعتیں ہی سنت مؤکدہ ہیں. ہاں کبھی کسی عذر سے چھوٹ جائے، تھکاوٹ ہے، سفر ہے، تو سنت مؤکدہ کا حکم یہ ہے کہ کبھی کبھار چھوڑنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن چھوڑنے کا بالکل معمول بنا لینا تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ گناہ گار ہوگا، لیکن ایسا آدمی بہرحال قابل ملامت ہے. اس کو ملامت کی جائے گی کہ ایک چیز کی اتنی فضیلت اور نبی نے اتنا ابھارا، پھر خلفائے راشدین نے اس کو باقاعدہ زندہ کیا، آپ اس عبادت کو عام نوافل کی طرح چھوڑے چلے جا رہے ہو، تو یہ اچھا عمل نہیں ہے. آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. مسلمان ہو، آپ پر یہ چیز سوٹ نہیں کرتی. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/مفتی طارق مسعود کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.